पावरफुल वुमेन, मेरा नाम राबिया नासिर महमूद है और मैं फाउंडर एंड CEO हूँ द लीडिंग वुमेन इन द वर्ल्ड प्राइवेट लिमिटेड की, जो कि एक ई-कॉमर्स और डिजिटल सोल्यूशन की कंपनी है। सो हम प्रोवाइड करते हैं स्मॉल बिजनेसेस को और इवन जो जो लोग स्टार्ट से बिजनेस कर रहे होते हैं उनको भी हेल्प प्रोवाइड करते हैं, सपोर्ट देते हैं कि वो अपना बिजनेस एस्टेब्लिश कर सकें। अगर आप एस्टेब्लिश बिजनेस हैं तो हम आपको हेल्प करते हैं कि किस तरह आप ग्रो कर सकें। आप ग्रोन बिजनेस हैं तो हम आपको हेल्प करते हैं कि किस तरह आप उसे एक्सपेंड कर सकें। इसके अलावा आप मुझसे 1-to-1 कंसल्टेशन ले सकते हैं। हम इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में एक फॉर्म मेंशन कर देंगे, आप उसको फिल करें और मुझसे 1-to-1 कंसल्टेशन लें ताकि आप छोटे अरसे में, कम अरसे में अपने कारोबार को स्टार्ट कर सकें। सो जैसा कि आपको पता है कि 90 डे स्टार्टअप सीरीज़ में 19 वीडियोस पे मुश्तमिल हमने आप लोगों के लिए डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियोस बनाई। मैं आपको उन टॉपिक्स नाम दोबारा रिवाइज करवा दूँगी। सो आज हमारा बहुत ज़बरदस्त दिन है कि हम उसको कंक्लूड कर रहे हैं इन 19 वीडियोस को। सो हमने आपसे बात की है नीश सिलेक्शन के बारे में, हमने आपसे बात की है बिजनेस मॉडल के बारे में, ब्रांडिंग एंड आइडेंटिटी के बारे में बात की है, कंटेंट वेबसाइट डेवलपमेंट के बारे में बात किया है, कंटेंट क्रिएशन के बारे में बात किया है, सोशल मीडिया मार्केटिंग, ईमेल मार्केटिंग के बारे में बात की है, SEO पेड एडवर्टाइजमेंट के बारे में बात की है आपसे। हमने आपसे बात की है ई-कॉमर्स और ऑनलाइन पेमेंट्स के बारे में, CRM कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट के बारे में, कन्वर्जन ऑप्टिमाइजेशन के बारे में, डाटा एनालिटिक्स और डाटा एनालिसिस के बारे में, कस्टमर सपोर्ट के बारे में बात की है, स्केलिंग एंड ग्रोथ के बारे में बात की है, लीगल एंड कंप्लायंस के बारे में हमने आपसे बात की है। और हमने आपसे बात की है लीगल एंड कंप्लायंस के बाद नेटवर्किंग एंड पार्टनरशिप पे बात की है, हमने मोनेटाइजेशन स्ट्रेटजीज़ पे बात की है और इसके अलावा कस्टमर लर्निंग पे बात किया है। तो इन तमाम वीडियोस पे टॉपिक्स में हमने आपको कवर करने की कोशिश की है कि किस तरह आप एक बिज़नेस को स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपने प्रॉपर नोट्स लिए होंगे, अगर प्रॉपर स्टेप्स को समझा होगा और कुछ ना कुछ अपने आइडियाज़ को जोड़ डाउन किया होगा, आई एम श्योर कि आप किसी न किसी जो है ना इस पॉइंट पहुंच जाएंगे कि आप बस बिज़नेस स्टार्ट करने पे कदम रखेंगे। तो जब भी हम कोई चीज़ बेच रहे होते हैं या आप ख़रीद रहे होते हैं या हम चाहते हैं कि किसी कारोबार को हम स्टार्ट करें, तो उससे रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन होती है अगर वो कलेक्ट कर लें, अच्छी रिसर्च कर लें, अपने नोट्स बना लें, तो हमें बहुत ज़्यादा आसानी होती है अपने काम को करने में। आप अगर IT की बिज़नेस में जाना चाहते हैं, आप अगर कंसल्टेंसी का बिज़नेस देना चाहते हैं, आप डॉक्टर हैं उसकी कंसल्टेंसी देना चाहते हैं, वकील हैं तो कंसल्टेंसी देना चाहते हैं, या कोई प्रोडक्ट्स अपनी इंट्रोड्यूस कराना चाहते हैं, आपने नीश फाइंड आउट कर लिया, तो आप डिफरेंट जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनको इस्तेमाल करते हुए आप अपना पेज बनाएं, आप प्रॉपर जो है लिंक्डइन को इस्तेमाल करें, आप फेसबुक का पेज इस्तेमाल करें, आप टिकटॉक की अवेयरनेस वीडियोस कैंपेन स्टार्ट करें, यूट्यूब का शॉर्ट से स्टार्ट करें, किसी न किसी एक चैनल को पकड़ें जिस पे आप अपनी प्रोडक्ट या सर्विस को बयान करना स्टार्ट कर दें। आपकी एक कम्युनिटी बिल्ड होना स्टार्ट हो जाएगी जो कि आपसे सर्विसेज या प्रोडक्ट्स खरीदा स्टार्ट कर देगी। रिस्क कहते हैं खुदा के हाथ में है, लेकिन कोशिश इंसान कर सकता है। सो आप जस्ट स्टार्ट करें, पहले किसी न किसी एक प्लेटफॉर्म को समझें कि अच्छा ये प्लेटफॉर्म, अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट नहीं है तो किसी न किसी प्लेटफॉर्म को समझें कि ये प्लेटफॉर्म किस लिए बिल्ड किया गया है। अगर मैं अपना कारोबार स्टार्ट करने के लिए इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करता हूँ या करती हूँ तो मुझे क्या क्या तरीका करना पड़ेगा। जब आप ये समझ लेते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। हर प्लेटफॉर्म या आपकी अपनी वेबसाइट का डिफरेंट पर्पस, डिफरेंट गोल है। अगर आप वो डिफाइन कर लेते हैं तो आपको और भी ज़्यादा आसानी हो जाएगी। तो इन तमाम 19 वीडियोस जो कि हमने आपके लिए बनाई हैं, मैं उम्मीद करती हूँ तमाम की तमाम वैल्यूएबल होंगी। अभी मैं आपको एग्जांपल देना चाहूँगी गूगल की। गूगल एक IT कंपनी है जो दुनिया की ज़बरदस्त किस्म की और टॉप IT कंपनीज में आती है। इसने जब स्टार्ट लिया था अपना, तो इसने स्टार्ट लिया था 96-97 में, जब इनके जो 2 स्टूडेंट थे, लैरी पेज और एक उनके को फाउंडर एक और, जिन्होंने मिलके सर्च इंजन के बारे में रिसर्च करना स्टार्ट की थी और जो है बैट हब के नाम से जो है एक प्रोजेक्ट क्रिएट किया था। उस पर मज़ीद फाइंडिंग करके उन्होंने 1998 में गूगल कंपनी अपनी प्राइवेट बनाई और उसको स्टार्ट कर लिया, डोमेन भी रजिस्टर करवा ली।
سو 98-99 میں ان کو ایک کسی نے بہت اچھی فنڈنگ کر دی $1,00,000 جس سے وہ ان کو تھوڑی ہمت ملی، حوصلہ افزائی ملی. تو انہوں نے اسٹینفورڈ یونیورسٹی سے اپنا آفس شفٹ کر کے کیلیفورنیا منیلو پارک میں چلے گئے. جب وہ وہاں چلے گئے تو 2000 میں سن 2000 میں انہوں نے سوچا کہ ہم اس میں کوئی نہ کوئی پروڈکٹس انٹروڈیوس کروائیں. انہوں نے ایڈورٹائزنگ پروگرام لانچ کیا جو کہ ان کا چل پڑا. پھر انہوں نے 2004 میں گوگل جو ہے اتنا ایکسپینڈ ہو گیا، لوگوں نے اتنے اس سرچ انجن کو یوز کیا کہ وہاں وہ IPO بن گیا 2004 میں. اسی طرح 2000 سے لے کر 2010 میں اس میں بہت زیادہ پروڈکٹ اور بہت زیادہ چیزیں انہوں نے اپنی لانچ کی. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے ایکوائر بھی کیا. 2006 میں یوٹیوب کو انہوں نے ایکوائر کیا تھا. 2005 میں اینڈرائڈ اور گوگل میپس کو انہوں نے اسٹارٹ کیا تھا. 2008 میں گوگل ڈرائیو کو اسٹارٹ کیا تھا اور گوگل کروم کو لانچ کیا تھا. اسی طرح 2005 کے اندر جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ گوگل ڈرائیو اور گوگل کروم کو انہوں نے لانچ کیا تھا. اور اس کے بعد مزید جب ہم تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں تو 2005 میں الفابیٹکس کے نام سے ان کی جو کمپنی تھی اس کی یہ بہت بڑی سبسیڈری بن گئی. جب یہ سبسیڈری بنی تو ان کے لیری پیج اس کے اور CEO بنے تو انہوں نے مزید پروڈکٹس اینڈ سروسز میں کام کرنا سٹارٹ کیا. انہوں نے گوگل گلاس کو لانچ کروایا. انہوں نے سیلف ڈرائیونگ کارز کو لانچ کرایا جو کہ گوگل کے تھرو تھی. اور اس کے علاوہ ہوم ٹیکنالوجی نیسٹ ہب کے نام سے جو ہے نا مزید اس کی پروڈکٹس لانچ کی جو کہ بہت ہی فائدہ مند رہی اور جس نے مزید اس کو ایکسپینڈ کیا. 2010 تک یہ اور زیادہ بڑی کمپنی بن چکی تھی. اور جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ بہت اس میں تبدیلی آ چکی تھی. 2015 میں جس طرح لیری پیج کے CEO بنے، الفابیٹکس کے اندر اس کو جو ہے سبسڈی بن گئی ہے. تو 2020 تک یہ ہوتے ہوتے بہت ہی بڑی کمپنی بن گئی جس نے گوگل کلاؤڈ کمپیوٹنگ، سرچ انجن اور ایڈورٹائزنگ 3 مین بڑی سروسز اس کے اندر آ گئی. اگر آپ گوگل پہ کچھ بھی سرچ کرتے ہیں کیوری تو آپ کو وہ اس کا جواب دیتا ہے. یعنی کہ ہماری جو ہم سرچ کرتے ہیں نہ صرف وہ سرچ انجن کی اس نے فیسلٹی ہمیں دی، گوگل ایڈز کے تھرو آپ اپنی ایڈز لگاتے ہیں کیونکہ اس میں بہت زیادہ کمیونٹی جب آ گئی تھی، بہت سے لوگوں نے اس سروس کو استعمال کرنا سٹارٹ کر دیا تھا. تو انہوں نے مزید سروسز کو لانچ کر کے اس کو مزید ایکسپینڈ کیا. جیسے جیسے ایکسپینڈ کیا وہ سروسز اور جو کسٹمر ہے وہ ایکوائر کرتا رہا. لیکن سٹارٹ سے لے کر مطلب جس طرح انہوں نے اپنا آئیڈیشن یعنی کہ ایک پروجیکٹ سٹارٹ کیا، نیش سلیکٹ کی اپنی اور جو ہے سوچا کہ اس میں کس طرح ہم نے کام کرنا ہے، اپنی ویب سائٹ کا ڈومین لیا، پھر انہوں نے ایڈورٹائزنگ کی، پھر ان کو فنڈنگ ملی، پھر انہوں نے اپنی مزید سروسز کو انہینس کیا، مزید ان کی کسٹمر گروتھ ہوئی، کنورژنس زیادہ ہوئی، لیڈ اسکیلنگ اینڈ گروتھ ہوئی. تو جیسے جیسے وہ آگے بڑھتے رہے اپنے سفر میں وہ بہت بڑی کمپنی بن گئی. مطلب 1996 سے سٹارٹ ہوئی اور 2020 تک یہ انٹرنیٹ یہ جو ہے انٹرنیٹ کی پوری دنیا پہ چھائی ہوئی کمپنی بن گئی. تو اس مثال کو دینے کا مقصد یہ ہے، آپ خود بھی اسے سرچ کریں اس کے بارے میں. اس کے جو CEO ہیں وہ 50 سال کے ہیں، دونوں جو کو فاؤنڈرز ہیں. تو یعنی کہ انہوں نے اپنی زندگی کے اندر ہی ایک ایسی کمپنی کو جنریٹ کیا جو کہ ایک بہت بڑی کمپنی بن گئی اور مزید بھی کمپنیز بڑی. اور انہوں نے اپنی زندگی کے اندر ہی اپنے آپ کو اتنا اسٹرانگ کر لیا کہ وہ بلینئر بن گئے. تو مطلب کوئی بھی بزنس جو سٹارٹ ہم کرتے ہیں یا کوئی بھی جو کام ہم سٹارٹ کرتے ہیں وہ چھوٹا نہیں ہوتا. جس آئیڈیا سے آپ سٹارٹ کرتے ہیں وہ آئیڈیا اہم ہے. جس کنسسٹنسی سے آپ اس پہ کام کرتے رہتے ہیں، جس ایمان سے آپ اس پہ کام کرتے رہتے ہیں، وہ ایمان، وہ کنسسٹنسی اور وہ آپ کی ہمت اور آپ کی جرت، آپ کا مزید ریسرچ کرنا، آپ کا مزید اس پہ محنت کرنا آپ کو بہت اس کام میں آگے لے کے چلا جاتا ہے. سو امید کرتی ہوں کہ جو بزنس آپ سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں اور جو آئیڈیا آپ کے دماغ میں ہے یا آپ اپنے بزنس کو جہاں تک لے کے آ چکے ہیں، آپ کا بزنس ایک بہت بڑا بزنس بن سکتا ہے اگر آپ اس پہ لگے رہیں اور اس پہ کام کرتے رہیں اور اپنی نالج کو اضافہ کرتے رہیں، نالج میں اضافہ کرتے رہیں اور آپ نیٹ ورکنگ کر لیں اپنے ہی نیش کے اندر تو آپ اس کو بہت بڑھا سکتے ہیں. سو امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو سیریز بہت پسند آئی ہوگی. فیڈ بیک کے لیے آپ ضرور لکھیے گا. ٹائم اب پورا ہوا چاہتا ہے تو تھینک یو سو مچ. میں آپ کو شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ آپ
یہاں تک ہمارے ساتھ آئیں، مزید بھی ہمارے ساتھ رہیں تاکہ آپ کو مزید ہم انفارمیشن دیں. اور لائیو ویڈیو کے لیے آپ کل ہمارے ساتھ سیٹرڈے کو ہمارے ساتھ رہیے گا. اللہ حافظ.